मुर्तज़ा के दिल की ठंडक, फातिमा ज़हरा के चैन, तीसरी शाबान आई, आ गए मौला हुसैन, है इसी की जान में। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपकी होस्ट सायरा, आप भी काइम टीवी कनाडा से। आज 3 शवान की मुबारकबाद आलम इस्लाम को देना चाहूंगी कि आज वो दिन कि जिस दिन कायनात के रसूल यानी महबूब खुदा के घर में उनका महबूब आ रहा है। कितना हसीन दिन है कि जिस दिन फर्शी को भी शफा मिल रही है और अर्शी मखलूकात को भी शफा मिल रही है। यानी कि हम देखते हैं कि कायनात का पहला तबीब ऐसा है कि जो फर्श पे फितरत जैसे फरिश्ते को भी शफा बख्श देता है, और ये नाम हुसैन जो कि यकीनन शिफा भी बख्शता है और शफा भी बख्शता है। शिफा ऐसी बख्शता है कि जैसे फितरत को बालों पर अता कर देता है, और शफा ऐसी बख्शता है कि खुर को अलैहिस्सलाम बना देता है। हमारे साथ जो स्पीकर हैं आयतुल्लाह गदीरी के बेटे आगा हाशिम रजा गदीरी हैं। हम इस्तकबाल करते हैं अपने प्रोग्राम में। आगा आपका अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। कैसे मिजाज है आगा आपके? जी खुदा का शुक्र है, खैरियत से। बहुत मशकूर आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। जहान अस्मे वफा का पैकर, जहान अस्मे वफा का पैकर, खुरूज का मरकज जुनू का महवर, जमाल हैदर जमाल जहरा जमाल हैदर, ज़मी का दिल आसमां का यावर, अरब का सहरा अजम का जेवर, हुसैन इंसानियत का झूमर, हुसैन तस्वीर अंबिया है, न पूछो मेरा हुसैन क्या है। आगा अपने सवालों के तस्करी को मतलब सवालों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए मैं पहला सवाल पूछना चाहूंगी कि 3 शाबान को हुसैन इब्ने अली अबा अब्दुल्ला हुसैन की विलादत हो रही है। क्या हुसैन इब्ने अली की विलादत से पहले रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबा अब्दुल्ला हुसैन का मलकूती मुकाम या कोई ऐसा तज़किरा किया था कि जिससे तमीदन हिरास का जो है वो हमें फलसफा या चीजें नजर आ रही हैं कि जिस तरह किसी मासूम की विलादत होती है तो एक तमीदन परवरदिगार आलम जो है माहौल में भी तब्दीली पैदा करता है। कुछ ऐसी चीज हमें तारीफ में मिलती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपको और तमाम देखने वालों सुनने वालों को इमाम अली मकाम की आमद की मुनासिबत से मुबारकबाद पेश करता हूँ। खुदा हम सबको इमाम सल्लल्लाहु के साथ क़यामत के दिन महशूर फरमाए। देखिए, हमारे यहाँ एक बड़ा अलमिया ये हुआ कि लोगों ने मासूमी अलैहिस्सलाम को भी आइमा मासूमीन को भी आम लोगों की तरह से ये समझा कि बस एक मखसूस दिन में पैदा हुए और एक मखसूस दिन में शहीद हो गए, बस चले गए, ना इससे पहले कुछ था ना इनके बाद कुछ है। हालांकि ये अकीदा बिल्कुल गलत है। हमारा अकीदा ये है कि परवरदिगार ने जब फरमाया था कि मैं कुन्तु कंज़न मख्फिया, छुपा हुआ खजाना था, मैंने चाहा कि पहचाना जाऊं, तो तब जो मखलूक खल्क हुई उस मखलूक के ये अनवार, वो जो नूर था उसके 5 हिस्से थे, उनमें से ये पंजतन पाक तख्लीक हुए। फिर इसके बाद इमाम हुसैन के नूर से मजीद किरणें जो हैं वो मासूमीन के नूर की परवरदिगार ने खल्क की। तो ये मासूमीन सलाम किसी एक दिन तारीख वक्त में इनकी तख्लीक नहीं हुई कि जब पैदा हुए बस तभी खल्क हुए, ऐसा नहीं था। बल्कि ये तब से हैं जिस वक्त ही नहीं था, तब से इनके अनवार मौजूद है, इनकी बरक़ात तब से मौजूद है। और एक मैं आपके सवाल से इशारा कर चलूंगा कि खुद आइमा मासूम सलाम ने अपनी दुनिया में तशरीफ आने से पहले ऐसे करामात और मौजज़ात किए हैं कि जो हमारे इस अकीदे और बयान की तायीद और तस्दीक करते हैं। मसलन खुद मौला कायनात के बारे में मिलता है कि जब कई अंबिया मुश्किलात का शिकार होते थे तो वो मौला कायनात को पुकारते थे, वो हजरत अली सल्लल्लाहु के नाम को पुकारते थे अपनी अपनी ज़बान में, और खुदा उनकी मदद करता था, मौला कायनात मदद करते थे। और ये तारीख, ये हमारे जज्बात नहीं है, तारीखी वाक़यात हैं। और उनमें से मारूफ तरीन वाक़यात में से वो है कि जब हजरत ईसा को पकड़ने के लिए लोग उनके पीछे भागे
اور آپ کو اللہ نے حکم دیا کہ آپ اپنی جان بچا کر فلاں پہاڑ یا فلاں ٹیلے کے اوپر چلے جائیں. تو جب وہ راستے میں جا رہے تھے تو اس وقت بھی آپ کی زبان پر مولا کائنات کا لقب تھا. ان کو ایلیا کہا جاتا ہے حضرت عیسیٰ کے مذہب میں ایلیا. تو حضرت علی کو وہ پکارا کرتے تھے, اور یہ ہمارے معصوم ائمہ نے کہا ہے کہ تم میرے جد علی کو وسیلہ بناتے ہوئے گھبراتے ہو جبکہ وہ عیسیٰ کی مدد کرنے والے. تو یہ سلسلہ صرف مولا کائنات کی ذات تک نہیں بلکہ امام حسین تک بھی جاتا ہے. حضرت آدم کی جو توبہ قبول ہوئی تھی اس میں جو ناموں کا علم قرآن مجید کی روشنی میں آپ کو دیا گیا تھا, وہ علم میں کیا تھا؟ یا محمود بحق محمد, یا اعلیٰ بحق علی, یا فاطر السماوات بحق فاطمہ, یا محسن بحق حسن, یا قدیم الاحسان بحق حسین علیہ السلام. تو وہ جو آخری لفظ جس پہ حضرت آدم کی دعا ختم ہوئی تھی وہ نام حسین ابن علی تھا. یہی نام دے حضرت ابراہیم کو ملے. حضرت آدم نے پڑھے تو آپ کو نبوت مل گئی, ابراہیم نے پڑھے تو آپ کو امامت مل گئی. اور امام حسین کے آنے سے پہلے جب پروردگار کے حبیب نے مسجد نبوی میں مختلف اصحاب کے سامنے, اپنی ازواج کے سامنے, اپنے گھروں میں جا کر آپ نے بتایا کہ تمہیں مبارک, یعنی ابھی تشریف نہیں لائے تھے, ابھی 3 شعبان نہیں آئی تھی, اور اللہ کے رسول پہلے اعلان کرتے پھر رہے تھے ہر جگہ پہ اپنے چاہنے والوں کے درمیان میں کہ تمہیں مبارک ہو کہ پروردگار نے وہ امر جس کا وعدہ کیا تھا اس کے بھیجنے کا اہتمام کر لیا ہے. اور پھر آپ مسجد میں بیٹھ کر لوگوں میں بیٹھ کے بتایا کرتے تھے کہ پروردگار نے مجھے ایک ایسا بیٹا عطا کیا ہے کہ جو بیٹا تو میرا ہے لیکن وہ ہے علی ابن ابی طالب کی صلب میں سے, اور وہ بیٹا ایسا کہ جس کی نسل میں پروردگار نے حجتوں کو رکھا ہے یہاں تک کہ قیامت کا دن آ جائے گا, ساری آدم کی اولاد ختم ہو جائے گی لیکن حسین ابن علی کی اولاد ختم نہیں ہوگی. اور پھر آپ بتایا کرتے تھے کہ مدینے کی تاریخ میں ہے کہ مدینے کی گلیوں میں سے مٹی جو اڑتی تھی روح چلنے سے اس سے بھی عطر کی خوشبو آتی تھی. وہ جو درخت اور پودے گھاس ہوتی تھی راستے میں لگے ہوئے ان سے بھی گلاب اور موتی کی جیسی خوشبو آتی تھی. وہ خوشبوئیں آتی تھیں جو اس سے پہلے اہل مدینہ نے کبھی نہیں سنی تھی. یعنی مدینے کی گلیاں ایک طرح سے باغیچہ بن گئی تھی, ایک گلستان بن گئی تھی, چونکہ اس میں صحن فاطمہ میں جو سب سے قیمتی پھول تھا اس پھول نے کھلنا تھا. اور جب 3 شعبان کو وہ پھول کھلا تو عرب و عجم تو کیا زمین و آسمان کے سارے گناہ گاروں کے لیے عام اعلان تھا کہ جو آج کے دن چاہتا ہے اپنے گناہ معاف کروا لے. خدا کی رحمت آج وسیع ہے, اور یہ اس دن اور تاریخ میں ہے کہ پروردگار نے اس دن لاکھوں ایسے افراد کے جن کے حصے میں جہنم لکھی جا چکی تھی وہ صرف اس بات پر خوش ہوئے کہ حسین آ رہے ہیں, خدا نے تیر بدل کے ان کو جنتی بنا دیا. اور اس کی سب سے بڑی مثال جو ہے ابھی آپ نے نام لیا, فطرس نامی وہ فرشتہ تھا کہ جو خدا نے اس کو لعنت اللہ سے ہٹا کر رحمت اللہ بنا دیا, حسین کے جھولے سے مس ہونے کا حکم دے دیا. اور ایسا عظیم ہو گیا کہ آج 2020 میں اور آپ اس کا ذکر کر رہے ہیں, خود اس میں کوئی خاصیت نہیں ہے. یہ ساری خاصیت حسین ابن علی کے ساتھ محبت, عشق اور اس نسبت کا احترام کرنے کی ہے. اچھا, اس سوال سے میرے ذہن میں آیا, میں نے سوال یہ رکھا نہیں تھا. عموماً یہ کانفلکٹ رہتا ہے پترس کا جرم کیا تھا. میں بس یہ ہلکا سے ایک لائن میں آپ مجھے اس کا بتائیے گا ضرور, اس پہ میں زیادہ تذکرہ نہیں کروں گی, لیکن پترس کا جرم کیا تھا, کیوں پترس سے بالوں پر چھینی گئے؟ فطرس چونکہ خدا نے ہر فرشتے کو اپنے مخصوص انداز میں خلق کیا, یعنی جو قیام کر رہا ہے وہ قیام کے عالم میں, جو رکوع کر رہا ہے وہ رکوع میں, جو سجدے میں وہ سجدے میں. فطرس کی تخلیق الگ تھی کہ پروردگار نے اس کو اجازت دی تھی کہ یہ جہاں چاہے وہاں چلا جائے. اس کے لیے وہ شرط نہیں ہے کہ جس حال میں خلق ہوا وہیں پہ رہے, بلکہ جہاں چاہے جو چاہے عبادت کر لے. تو یہ اس نے زمین اور آسمان کے یعنی 7 آسمانوں کے ہر کونے پہ جا کے سجدہ کیا تھا, ہر کونے میں اس نے نمازیں ادا کی تھی, رکوع سجدے کیے تھے. جب یہ واپس آیا فرشتوں کے درمیان میں آتا تھا تو یہ تکبر کرتا تھا کہ دیکھو تم تو جہاں پر قیام کرے وہیں پہ کھڑے ہوئے ہو, تمہیں تو سجدے کی بھی توفیق نہیں مل رہی ہے, جبکہ میں تو فلاں جگہ پہ قیام سجدے کر کے آ گیا. جس کے پاس سجدے میں جا رہا ہے اسے کہہ رہا ہے کہ تم تو سجدے میں گرے ہوئے ہر وقت, تمہیں تو قیام کی فرصت ہی نہیں ہے. دیکھو میں تو فلاں جگہ پہ قیام, میں تو سارے آسمانوں میں عبادت کر کے آ گیا, تو مجھ جیسا کون ہے. یعنی اس نے فرشتوں میں اپنی برتری کے لیے یہ جملہ بولا مم مثلی, کہ مجھ جیسا کون ہے, میرے جیسا کوئی نہیں ہے, تم میں سے تو کوئی بھی, سب مجبور ہو, میں وہ ہوں کہ آزاد ہوں, سب دنیا میں جا رہا ہوں, سب آسمانوں میں عبادت کر رہا ہوں. تو یہ جو تکبر تھا اس جملے کی وجہ سے اس کو سزا ملی تھی کہ خدا نے کہا کہ تکبر نہیں کر سکتے, تو وہ جو بالوں پر اس کے سبب تکبر تھا خدا نے وہ اسے واپس لے لیے. جی ہاں, یقیناً
غرور اور تکبر کا عنصر جس میں آ جائے تو اس سے پروردگار عالم اپنی نعمتوں کو اٹھا لیتا ہے. اور پھر پروردگار عالم نے اس کے مم مستری کا جواب 3 شعبان کو دیا کہ غرور تم پہ نہیں بلکہ مجھ پہ دستا ہے، مم مستری میں ہوں خالق حسین ابن علی. اس کے ساتھ ساتھ آگے میں پوچھوں گی کہ جب ہم حدیث قصہ کی روایت لیتے ہیں کہ جب امام حسن علیہ السلام آتے ہیں اور کہتے ہیں یا ولدی یا جدہ اتزنون من تحت القصہ، میں اس قصہ کے نیچے آ جاؤں، تو جو امام حسن کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لقب کا استعمال کیا وہ قرۃ العین کیا، آنکھوں کی ٹھنڈک کہہ کے ان کو مخاطب کیا. جبکہ امام حسین آتے ہیں تو ان کو شافع امتی کہتے ہیں، جبکہ شافع روز جزا، شافع محشر جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. یہ کیا نسبت ہے کہ اب عبداللہ الحسین ابن علی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اس نسبت سے ملا رہے ہیں، یعنی کہ رسول اللہ شافع روز جزا ہے، امت کے لیے شفاعت کا ضامن ہے. یہاں حسین ابن علی کو اس نسبت سے کیوں ملایا گیا؟ چونکہ رسالت مآب نے یہ فرمایا تھا حسین منی و انا من الحسین، حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں. امام حسین علیہ السلام سے دین محمدی کو جو تحفظ حاصل ہوا، جو بقا اور دوام حاصل ہوا، یہ جب بنی امیہ نے حکومت حاصل کی تو یزید اعلان کرتا تھا کہ لعبت بنی ہاشم لملک فلا خبر جاء ولا وحی نزل، کہ بنی ہاشم نے حکومت کے لیے کھیل کھیلا ہے، نہ ان پر کوئی وحی نازل ہوئی نہ کوئی خبر آئی. تو اس نے اصل میں توحید اور نبوت کا انکار کر دیا تھا. اور اگر امام حسین کا یہ انقلاب اس وقت نہ برپا ہوتا تو اسلام ختم ہو چکا ہوتا. سب انکار کر رہے ہوتے کہ خدا اور رسول توحید نبوت کچھ بھی نہیں ہے، یہ سب حکومت کی طرح ختم ہو جاتا. ایک کنگڈم بنتا، وہ بنی ہاشم نے بنایا، اس کے بعد بنی امیہ نے ٹیک اوور کر لیا، پھر بنی عباس آ گئے، پھر کوئی اور آتا، اور یوں ہم لوگ ایک ملوکیت کا شکار ہو جاتے، دین ختم ہو جاتا. امام حسین نے جو وہاں پہ قیام کیا تو آپ نے اپنے یا حسین کے لیے قیام نہیں کیا بلکہ آپ نے توحید و نبوت کے لیے قیام کیا. تو کیونکہ آپ نے نبوت، نام محمد اور دین محمد کی لاج رکھی، اس لیے اللہ کے رسول نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ چونکہ آپ نے میری عزت بچانی ہے لہذا جو مرتبہ اور مقام مجھے حاصل ہے قیامت کے دن وہ میں آپ کو دے دوں گا کہ شفیع روز جزا میں ہوں. لیکن چونکہ میری وجہ سے آپ یعنی آپ کی وجہ سے میرا دین بچا، اور اتنا آسان کر دیا. میں یہ اس طرف اشارہ کرتا ہوں، خدا کرے کہ لوگ میری بات سمجھ جائیں. رسالت آپ کی شفاعت حاصل کرنے کے لیے بڑا کرائٹیریا ہے کہ نمازیں پڑھتا ہو، روزے رکھتا ہو، حج کرتا ہو، یہ تمام کام، کلمہ ہو، قرآن ہو، یہ تمام چیزیں ہوں گی تو رسالت میں آپ کی شفاعت کی درخواست جا سکے گی. امام حسین کی شفاعت کے لیے کیا ہے؟ من بقا او ابقا او تبا کا، جو روئے، رولائے یا رونے کی شکل بنائے، وجبت لہ الجنہ، اس کے جنت واجب ہے. یعنی اتنا سا کرائٹیریا ہے. امام حسین کی یاد میں ایک آنسو کا بہ جانا یا بہنے کا سبب بن جانا، یہ بھی آپ کے لیے شفاعت امام حسین کے لیے کافی ہے. اتنی آسان ہے شفاعت امام حسین کہ اللہ کے رسول نے میں شفیع روز محشر ہوں، میرے پاس آنے کے لیے بڑے امتحان سے گزرنا پڑے گا. حسین شفیع روز جزا ہے، ان کے لیے پاس جانے کی بہا دو، حسین تمہاری شفاعت کر دیں گے. یقیناً سید الشہداء سبیل اعظم بھی ہیں اور سوائے مسنا کی جو ہے روح بھی ہے، مصباح الخدا بھی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ناظرین ہم اپنے پروگرام میں ایک چھوٹے سے بریک کو شامل کرتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا. مرتضیٰ کے دل کی ٹھنڈک، فاطمہ زہرا کے چین، تیسری شعبان آئی آ گئے مولا حسین، ہے اسی کی جان میں مرتضیٰ کے دل کی ٹھنڈک، فاطمہ زہرا کے چین، تیسری شعبان آئی آ گئے مولا حسین، ہے اسی کی جان میں. یہ بتائیے کہ جہاں جناب زینب کی علی اکبر سے محبت دکھتی ہے، تاریخ کربلا امام حسین اور جناب قاسم کی محبت کو بھی رقم کرتی ہوئی نظر آتی ہے. تو جب جناب قاسم کی ولادت ہوئی، پھوپھیاں تو خوشیاں مناتی ہیں، چچا نے یعنی امام حسین نے کس طرح سے خوشی منائی ہے جناب قاسم کی ولادت پہ، یہ ذرا بتائیے. دیکھیے حضرت امام حسین علیہ السلام، حضرت قاسم امام حسن مجتبیٰ کی شبیہ
भी थे। तारीख में मिलता है कि बिल्कुल हू बहू जैसे इमाम हसन मुश्तबा की शक्ल थी वैसे परवरदिगार ने इमाम हसन के जो फर्जंद हजरत कासिम थे उनको भी बनाया था। यानी किसी को बताने की जरूरत ही नहीं पड़ती थी कि ये किसका बेटा है, लोग चेहरा देख के बता देते कि हसन इब्न अली का बेटा। इस कदर शबाहत थी और ये शबाहत बचपने में ही जाहिर हो गई, कम सीनी में ही ये शबाहत आपके चेहरे पर जाहिर थी कि लोग पहचान लेते थे कि ये कासिम इब्न हसन है। तो हजरत कासिम के ज़ाहिरी बचपन के ही अयाम थे, 3-4 बरस के थे कि जब इमाम हसन शहीद हो गए। जब आप शहीद हुए तो इमाम हुसैन ने उन्हें अपने पास रखा, खुद उनकी तबीयत की, खुद उन्हें पाला। 13 बरस के जब तक वो करबला में आए तो उस वक्त इमाम हसन की शहादत को एक तवील अरसा गुजर चुका था। 10 आपके आगोश में तो आप बचपने में थे, तो आपने ही उनको पाला। और तारीख का ये सवाल भी आपने बड़ा अजीब किया, इमाम हुसैन ने कैसे उसको खुशी का इजहार किया। आयतुल्लाह सादिक करबासी ने अपनी किताब में लिखा है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने, अगरचे इमाम हसन के बड़े बेटे मौजूद, हसन मुसन्ना मौजूद थे, लेकिन हजरत कासिम की विलादत के दिन उस खुशी में, चूंकि इमाम आलिम गैब है, जानते थे कि इन्होंने हमारे काम आना है, हजरत कासिम की विलादत की खुशी में आपने 2 गुलामों को आज़ाद किया और फिर उन गुलामों ने कहा कि हम चाहते हैं कि आप हमें आज़ाद तो कर रहे हैं, हम आपकी खिदमत में मदीने में रहें। इमाम ने उन 2 गुलामों के नाम ज़मीन का टुकड़ा किया कि तुम अब तक गुलाम थे, आज़ाद हो, तुम्हें, तुम्हारे पास ज़रिया आमदनी नहीं है, तो आपने ज़मीन का टुकड़ा खरीद कर इनके नाम कर दिया। वो वहां पर बाग खेती बाड़ी करते थे। यहाँ तक भी रिवायतों में है कि वो जब करबला का वाकया हुआ तो वो 2 जो गुलाम थे वो भी आपके साथ सफर पे रवाना हुए। एक करबला की जंग से पहले वफात पा गए थे, एक करबला की जंग में शहीद हुए। यानी इमाम हुसैन की खुशी का ये आलम, गुलामों को आज़ाद कर देते थे इसलिए कि मेरे भाई के यहाँ बेटा पैदा हुआ है। और फिर वो गुलाम भी ऐसे बावफात थे कि उन्होंने भी आपका साथ नहीं छोड़ा, आपके गुलामी से आज़ादी मिलने के बावजूद भी गुलामी में उन्होंने साबित कदम रहे, यहाँ तक कि आप वो शहीद भी हुए। यकीनन बहुत खूबसूरत तरीके से आपने बताया। यकीनन मौला हुसैन से अगर जनाब कासिम का वास्ता देख के हम परेशान हाल अपनी इस्तराबी के मुस्तराब को जनाब कासिम से तवस्सुल करके अगर मांगे तो यकीनन मौला उनके तवस्सुल से हमारी परेशानी का हल जरूर जो है वो देंगे। आगे ये बताइए कि हम मौला हुसैन की जिंदगी से, मौला ने जब दरबार में वलीद के सामने कहा था कि मुझ जैसा तुझ जैसे की बैत नहीं करेगा, जालिम के सामने खड़े होकर बैत ना करना और अपनी बात को सामने रखना और ये कहना कि मुझ जैसा, ये नहीं कि मैं हुसैन इब्न अली, मैं जहरा का बेटा, मैं अली का बेटा, ये नहीं, बल्कि मुझ जैसा तुझ जैसे की बैत कैसे करेगा। इस अल्फाज या इस हदीस की रूह से मैं चाहती हूँ आका कि हम अपने यूथ को क्या मैसेज दे सकते हैं। मौला के इस जुमले में तकब्बुर नहीं, मौला अगर अपना नाम लेके बताते कि मैं हुसैन इब्न अली या मैं नवासा रसूल, इसका तुम कलमा पढ़ते, मौला ने कुछ भी नहीं, बल्कि एक जुमले में बात मुकम्मल की कि मुझ जैसा तुझ जैसे की बैत नहीं करेगा। रहती दुनिया तक क्या पैगाम दे रहे हैं मौला। देखिए, ये हक की इस्तकामत का ऐलान है। जिस तरह से रिसालत मआब ने अबू लहब और अबू जहल के सामने सरखम नहीं किया, यहाँ तक कि उन्होंने ये भी पैगाम दिया था कि हमारे सरदार बन जाए मुस्तफ़ा, जिस खातून से चाहे शादी कर ले, जितना माल दौलत चाहे ले ले, लेकिन हमारे बुतों को बुरा ना करे। तो आपने फरमाया कि अगर मेरे एक हाथ पे सूरज और एक हाथ पे चांद रख दो फिर भी मैं अपने मकसद से पीछे नहीं हटूंगा। जिस तरह से अल्लाह के रसूल ने अबू लहब और अबू जहल की बात ना मानी, मौला कायनात ने अबू सुफियान और अमीर शाम की बात नहीं मानी, जंग करते रहे और उसके बाद भी जो हुक्मरान थे इमाम अली उनके सामने सरनगू नहीं हुए। इमाम हसन मुश्तबा ने भी अमीर शाम से जो है वो उनके सामने, अमीर शाम के सामने आपने सर नहीं झुकाया, अपने इस्तिकामत पे कायम रहे। इमाम हुसैन का ये पैगाम, अगर इमाम हुसैन उस वक्त यजीद की बात मान लेते तो उनसे पहले जितने भी अफराद गुजर चुके जिनके मैंने नाम लिए, रिसालत मआब हो, मौला कायनात, इमाम हसन हो, लोग ये कहते कि जैसे हुसैन ने बात मान ली, उन्होंने भी बात मान ली होगी, किताबों में गलत लिखा हुआ है। और या उनके बाद के जो वाक़यात थे, चौथे इमाम से लेकर 11वें इमाम तक, हर इमाम
इमाम के ज़माने में कोई ना कोई हाकिम बादशाह जरूर रहा है जालिम मुख्तलिफ खानदानों के, तो लोग कहते थे कि हाँ इन्होंने बैत कर ली होगी इसलिए आराम से रहे। जो चौथे इमाम या पांचवें इमाम मसलन आराम से रहे, छठे इमाम आराम से रहे, क्यों आराम से रहे? लोग कहते हैं भाई इन्होंने बैत कर ली होगी इसलिए आराम से रहे। नहीं, बैत नहीं की, आराम से इसलिए रहे कि इमाम हुसैन का ये जुमला मिसली ला युबायो मिसलहु, मुझ जैसा यजीद जैसे की बैत नहीं कर सकता। लोगों को मालूम हो गया था कि अगर हमने इनसे बैत मांगी, जैसे हुसैन अलैहिस्सलाम ने कयाम करके यजीद को कयामत तक के लिए लानती बना दिया था, अगर ये भी तो हुसैन के ही बेटे हैं, अगर मोहम्मद बाकिर भी कयाम कर ले बैत के बदले, सवाल के बदले में जाफर सादिक कयाम कर ले, तो उनका अंजाम भी यजीद जैसा होगा। जैसे यजीद लानती है वैसे बाकी लोग भी लानती हो जाते। तो उन्होंने कहा कि इसका मतलब यही है कि इनको छोड़ दो, इनसे बैत ना मांगो। इमाम के इसी जुमले ने कयामत तक के लिए हर यजीदी की जबान से सवाल बैत को छीन लिया। वो सोच भी नहीं सकता कि कोई सवाल करेगा दोबारा, क्योंकि उसको जवाब पहले से ही मालूम है। ला युबायो, कभी हो ही नहीं सकता कि मैं या मुझ जैसा उसकी बैत करे। तो मेरे और आपके लिए भी और सब लोगों के लिए यही पैगाम है, बातिल के सामने सर नगू नहीं होते, बातिल के सामने सर नहीं झुकाना चाहिए, हक बात पे कायम रहना चाहिए। हम में से कोई भी हुसैन जैसा नहीं है, हमारे पास कोई भी अली अकबर जैसा नहीं है। अगर वो अपना सब कुछ कुर्बान कर सकते हैं हक पे स्टैंड लेने के लिए, तो ये हमारे लिए जो है वो पैगाम यही है कि हक की राह में कयाम करने के लिए डर खौफ की जरूरत नहीं है। अगर हुसैनी है तो हमें यजीद और यजीद जैसों की बैत नहीं करनी चाहिए। यकीनन हर चीज, हर जुल्म के इख्तिताम में एक नई चीज का आगाज जो है पोशीदा होता है। इसके साथ साथ अपने प्रोग्राम का जो है इख्तिताम करेंगे और अपने नाजरीन से ये रिक्वेस्ट करेंगे कि अपनी सजेशन से हमें और अपनी राय से आगाह करते रहिएगा। अपना जरूर ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़। मुर्तज़ा के दिल की ठंडक, फातिमा ज़हरा के चैन, तीसरी शाबान आई, आ गए मौला हुसैन।